सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। इस मजमे में कितने मेरे भाई ऐसे होंगे जिन्हें कुरान पढ़ना नहीं आता, लेकिन वो ये कह देते यार बचपने में खेलकूद की, बड़ी वो की, बड़ी गफलत की, टाइम नहीं था, ऐसा नहीं था, वैसा। अब नहीं पढ़ सकते। क्यों नहीं पढ़ सकते? जब 40-50 साल की उम्र में कंप्यूटर सीख सकते हो तो अल्लाह की किताब क्यों नहीं सीख सकते? 40-50 साल की उम्र में जिम जा सकते हो तो अल्लाह के घर में अल्लाह की किताब सीखने के लिए क्यों नहीं आते? 40-50 साल की उम्र में इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स करने जाते हो तो इसके लिए क्यों नहीं आते? और हमारे यहां इल्म सीखने की कोई उम्र नहीं है। हमारे नबी ने फरमाया उतलुबुल इल्मा मिनल महद इलल लहद, मां की गोद से लेकर कब्र में जाने तक इल्म हासिल करते रहो। हमारा पूरा जिंदगी का सफर इल्म और इल्म और इल्म ही है। तालिब इल्म बनकर जिंदगी गुजारो, इसलिए कि तालिब इल्म की शान ये है कि तालिब इल्म जिस कब्रिस्तान से गुजर जाता है अल्लाह 40 दिन के लिए उस कब्रिस्तान से अपने अजाब को उठा लिया करता है। आओ सीखो, टाइम निकालो। अगर 1 घंटा दिया ना अच्छे आलिम और अच्छे कारी को, कुरान सीख लोगे और सीख सकते हो। नहीं मौलाना, नहीं बापू, बहुत मसरूफियत है। क्या है? बिजनेस है। आप बिजनेस ही है ना, बादशाह तो नहीं है ना। अगर बादशाह चाहे तो बादशाह भी सीख सकता है कुरान। बिजनेस संभाल कर नहीं, सिर्फ बादशाह संभाल के भी सीख सकता है। क्या हिंदुस्तान की तारीख नहीं पढ़ी? एक दिन औरंगजेब आलमगीर के दोनों बेटे आजम और मुअज्जम दोनों हाफिज कुरान हो गए। तो औरंगजेब ने अपने बेटों को कहा जाओ दादा को सलाम करो। ये औरंगजेब भी बेचारे बड़े मजलूम है। जिस बेटे का इतना अदब हो बाप के हवाले से कि बेटे हाफिज कुरान बनते हैं और बाप को सलाम करने आते तो कहते पहले मुझे नहीं अपने दादा को करो। जो इतना अदब करता था अपने बाप का, उसी पर इल्जाम रख दिया तारीख ने। उसने तो अपने बाप को कैद कर दिया था, कत्ल कर दिया था। वाह साहब, क्या दिन दिखाया अच्छे लोगों को, बदनामी किया। झूठ है, मक्र है, फरेब है, मक्कारी है। औरंगजेब का एक ही कसूर है कि वो दीनदार था, इसीलिए बदनाम किया। वरना अकबर को अकबर आजम कहते हैं, अकबर द ग्रेट कहते हैं। ये अकबर आजम कैसे हो गया, द ग्रेट कैसे हो गया? क्योंकि वो मुलीद था, दीन को नुकसान पहुंचाने वाला था। लोगों की फिक्र है जो भी दीन को फायदा पहुंचाए उसको डैमेज करो, और जो दीन को नुकसान पहुंचाए उसको उठाओ, ऊपर इज्जत दो। लेकिन तारीख पर कालक पोत सकते हो, तारीख को मिटा नहीं सकते। मुश्क पे पैरा बिठा सकते हो, मुश्क की खुशबू पे पैरा नहीं बिठा सकते। फूल को कैद कर सकते हो, फूल की खुशबू को कैद नहीं कर सकते। वाकई वो औरंगजेब था जो अपने माँ बाप का बड़ा फर्मा बरदार, वफादार था। कुछ सियासी मामला जरूर थे, लेकिन औरंगजेब जब खत लिखता है अपने बाप को तो किन अलकाबा से लिखता है? अपने वालिद शाहजहां को औरंगजेब ने जितने भी खुतूत लिखे उसमें का एक किबले आलम, जहां पना, जिल्ले इलाही, आला हजरत, इस तरह के अलकाबात अपने बाप को लिखते हो। और उसी को कहा जाता है कि कैद कर दिया था, कत्ल का। झूठ है। बुढ़ापे में शाहजहां का जहन दारा और मुराद मिल करके कुछ खराब करते थे, बिलखुसूस दारा, और उससे हिंदुस्तान की हुकूमत टुकड़े टुकड़े हो रही थी। तो इससे पहले कि हुकूमत दारा के हाथ में नादानी से दे दी जाती, औरंगजेब ने हिंदुस्तान को टुकड़े होने से बचाने के लिए, अखंड भारत की मर्यादा को रखने के लिए हुकूमत अपने हाथ में ले ली। बस इतना ही किया, और क्या किया? अगर कोई क्षमा लेकर चल रहा हो, उसके कदम डगमगा जाएं तो उसके हाथ से अगर क्षमा ले लेना यह कसूर है, तो फिर क्या गिर करके बुझने दी जाए क्षमा को? हाथ में लेने वाले का कसूर क्या? उसने तो डगमगाते हुए मशल बरदार से मशल संभाल ली और बुझने से बचा लिया, और उसी पे इल्जाम है बाप के कत्ल का। झूठ है। बहरहाल अब देखो कितना फर्मा बरदार था सुल्तान मुहियुद्दीन आलमगीर औरंगजेब। अपने वालिद के वो कितने फर्मा बरदार। कहा कि जाओ बेटे दादा को सलाम। बच्चा है, दादा जान सलाम अलैकुम। बेटे आज ईद है? नहीं दादा, आज हमने कुरान हिफ्ज कर लिया है। बादशाह के बेटों ने, बादशाह के पोतों ने, मुगल शहजादों ने कुरान हिफ्ज कर लिया है। कहा बेटा जाओ, जाओ यहां से। खुशी तो है,
لیکن اس سے زیادہ خوشی اس وقت ہوتی، کیونکہ حدیث پاک ہے جس کا بیٹا حافظ قرآن ہوتا ہے اللہ اس کے باپ اور اس کی ماں کو قیامت کے دن وہ تاج پہنائے گا، جس تاج کی روشنی سے پورا محشر منور ہو جائے گا اور مستنیر ہو جائے گا۔ کاش میرا بیٹا حافظ ہوتا تو مجھے زیادہ خوشی ہوتی، یہ سعادت تو تیرے باپ کو ہے، جاؤ اپنے باپ کو سلام کرو۔ بچے آئے، منہ اتر گیا، چھوٹے چھوٹے تھے۔ دادا نے کیا کہا دادا کہتے ہیں یہ تو تمہارے باپ کی سعادت ہے، مجھے کیا ملنا ہے؟ میرا بیٹا بھی حافظ ہوتا تو یہ سعادت مجھے بھی ملتی۔ اورنگزیب اس کے بعد پھر باپ سے ملنے نہیں گئے، 6 مہینے تک ملنے نہیں گئے۔ 6 مہینے کے بعد ملنے گئے، کہا السلام علیکم ابا جان۔ کہا بیٹے آج سلام کی کوئی خاص وجہ؟ کہا ابا آپ نے کہا تھا نا جس کا بیٹا حافظ ہوتا ہے اس کے باپ کو قیامت کے دن تاج ملے گا، حضور کا فرمان ہے، اور آپ کا بیٹا حافظ نہیں، لیجئے اب آپ کا بیٹا بھی حافظ قرآن ہو کر کے آیا ہے۔ اور 6 مہینے میں حکومت سنبھالتے ہوئے میں نے قرآن مقدس پورا یاد کر لیا ہے۔ جب حکومت سنبھال کر پورا قرآن یاد کیا جا سکتا ہے تو بزنس سنبھال کر کے کیوں یاد نہیں؟ میں تو حفظ کی بات ہی نہیں کر رہا ہوں، میں تو دیکھ کے پڑھنے کی بات کر رہا ہوں۔ صحیح قرآن پڑھ لو اور سن لو، سب کی کتاب پڑھ رہے ہو، ذرا رب کی کتاب بھی پڑھو۔ یہ ایک کتاب ایسی شان والی کتاب ہے جس کو پکڑنا عبادت، جس کو چومنا عبادت، جس کو دیکھنا عبادت، جس کا احترام کرنا عبادت، جس کی تعظیم کرنا عبادت، جس کا احترام کے لیے ہٹ جانا اپنی جگہ سے وہ بھی جنت میں جانے کا ذریعہ۔ ایک بادشاہ تھا، بادشاہ مر گیا، بہت لوگوں پہ ظلم کیا تھا اس نے۔ مرنے کے بعد کسی نے خواب میں دیکھا وہ جنت کے باغوں میں ٹہل رہا ہے، کہا رے تو بڑا ظالم تھا۔ بادشاہ کا نام یاد آ رہا ہے لیکن لوں گا نہیں، اس لیے کہ نام لینے میں مجھے بڑی دقت ہوتی ہے، کیونکہ حقائق لوگ سننا نہیں چاہتے۔ جتنی سن لیتے ہیں وہ بھی چہرے پہ ناگواری کے ساتھ اتنی بول دیتا ہوں، جس کو سننے کے متحمل ہی نہیں، اس لیے نام نہیں لینا چاہتا۔ تو کہا کہ تو نے تو بڑے ظلم کیے، تو جنت میں کیسے؟ تو بادشاہ نے کہا ایک دن سفر میں تھا، ایک کمرے میں مجھے ٹھہرایا گیا، اس کی طاق میں پیروں کی طرف قرآن رکھا ہوا تھا اور پورے گھر میں ایک ہی طاق تھا، اس میں قرآن تھا۔ میں نے پیر پھیلائے چارپائی پر، سفر میں تھا، میری نظر پڑی قرآن، پیر سمیٹ لیے، صاحب خانہ کو بلایا اور بلا کر کہا قرآن ہے؟ ہاں قرآن ہے۔ اس کی طرف پیر جا رہے، حالانکہ اوپر تھا، پیر جا رہے اس کی طرف، تو کافر کوئی بات نہیں، قرآن اٹھا کر لے کر چلے جاتے ہیں، آرام سے سو جائیے۔ کہا واللہ میری وجہ سے قرآن جائے گا گھر سے؟ میری وجہ سے قرآن جائے گا گھر سے؟ نہیں، میری وجہ سے قرآن نہیں جائے گا، قرآن کی وجہ سے میں کمرہ خالی کروں گا، کیونکہ یہ اللہ کی کتاب ہے۔ قرآن جہاں تھا وہیں رہے گا، میں کمرہ خالی کروں گا۔ اور اس نے خالی کیا، جب مرا تو میرے اللہ کی طرف سے ندا آئی، تو نے میری کتاب کی عزت کی، اسی دن میں نے تیرے سارے گناہوں کو معاف کر دی۔ یہ اللہ کی کتاب کی قدر کی برکت ہے۔ ڈاکٹر اقبال کہتے ہیں جو قوم قرآن کو تھام لیتی ہے، یہ کتاب وہ ہے کہ اپنے تھامنے والے کو کبھی گرنے نہیں دیتی۔ توجہ کرنا، جس کتاب کا گرنا مسلم امہ کو پسند نہیں، توجہ ہے آپ کی، جملے پر دھیان دیں، جس کتاب کا گرنا مسلمانوں کو پسند نہیں، اس کتاب کو تھامنے والے کا گرنا اللہ کو کیسے پسند آ سکتا ہے؟ پکڑو کتاب کو، تھامو کتاب کو، اللہ کی کتاب کی طرف آؤ۔ اور یہ وہ کتاب ہے جس سے رشتہ جوڑنے والا کبھی ذلیل نہیں ہوتا۔ تو اپنے بچوں کو قاری بناؤ، عالم بناؤ، حافظ بناؤ۔